साहब कितना टाइम लगता है फजर ये जमात में पढ़ी है? 15 मिनट, चलो 20 कर छोड़े, बाद में तस्बीहात दुरूशी दुआ 20 मिनट। कितना लगता है जोर की नमाज? 15 मिनट, 35 मिनट बन गए, 10 मिनट असर के 45 बन गए, 15 मगरब को दे दिए, फिर 1 घंटा बन गया, 20 इशा को दे दिए, 80 मिनट। 24 घंटों में से 80 मिनट तुझसे मांगे थे, तेरे पास हमारे लिए 80 मिनट भी नहीं थे। 22 घंटे 40 मिनट तेरे, सिर्फ 80 मांगे थे, 80। अल्लाह हज़रत मैंने बड़ा खुला टाइम दिया, घंटा बनता है, मैंने फिर भी चलो 80 कर दिया। 22 घंटे 40 मिनट तेरे। रात आई तुझे कहा वजालना नौमकुम सुबाता, लेकिन तू राती सुता, तू 2-2:30 बजे तक जागदा रहा, जो साढ़े भी जागन का टाइम आया सी उदों तू सौ गया। 2-2:30 बजे तक तू जागदा रहा, लेकिन जो वेला साढ़ा आया उदों तू, तेरे पास हमारे लिए 80 मिनट नहीं थे। आज सोखा कम में कर लो, आज सोखा कम में कर लो। 22 घंटे 40 मिनट तेरे। बजाल नहारा माशा, दिन ना काम कर, किने रोके तेने? कुलू खा वशरबू पी, नान के जा दाद के जा, किने मोड़े तेने? रोकया किसी ने? जा जिथे मर्जी जा, लेकिन 80 मिनट। लेकिन दुख की बात है आज हमारे पास 80 मिनट भी। ऐसा अगर हमने अपने काम ठीक ना किए, ये शिकंजा और टाइट होगा। नबी अलैहिस्सलाम के फरमाने मुबारक का मफहूम है, वक्त में इतनी बेबरकती आएगी, 1 साल ऐसे गुजरेगा जैसे 1 महीना गुजरता है, 1 महीना ऐसे गुजरेगा जैसे 1 हफ्ता गुजरता है, 1 हफ्ता ऐसे गुजरेगा जैसे 1 दिन गुजरता है। इतनी बेबरकती होगी। वजह क्या? लोगों के पास अल्लाह पाक के लिए वक्त नहीं होगा, नहीं है खुदा वक्त दो। नहीं, कितने हालात खराब हैं, लेकिन क्या है, सारी रात बैठ के टीवी पे सुनते रहेंगे हामिद मीर की कहंडे है, नजम सेठी की कहंडे है, वसीम बदामी की कह रहे हो। छोड़ो यार, कुरान खोलो, कुरान क्या कह रहा है। और कुरान खोलोगे तो कुरान खरी सच्ची मुख्तसर छोटी बात करेगा, लेकिन बात वजनी। कुरान क्या कह रहा है? क्यों हालात तंग है? वमन अरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी माईशत को तंग कर देंगे। और मेरे जवानों, साड़ी माईशत ऐथू तंग नहीं हुई, ओथू तंग हुई है। ठीक भी ओथू होनी है, ऐथू ठीक होनी। ना नून लीग को ठीक होनी है, ना पीटीआई को ठीक होनी है, ना पीपल पार्टी को ठीक होनी है। ठीक उदों ही होनी है जो असीं अल्लाह और अल्लाह के रसूल नाल मुखलिस हो जावांगे। उन्हीं दे ठीक होनी और काम खराब हो गया, काम और खराब हो गया। और हम खुद हैं, मेरा अल्लाह कभी किसी पे रोकता, मेरा अल्लाह कभी किसी पे बंद करता, हम बस जी पुत्र ऊना है, कोई भी पैसे नहीं, ये हम खुद कर रहे हैं सारा। वजह क्या है? अल्लाह के लिए टाइम नहीं है, इशा के लिए टाइम नहीं, मगरिब के लिए टाइम नहीं, कुरान के लिए टाइम नहीं। पुत्र साढ़े बड़े जुर्म, एक पासे कला जुर्म बहुत बड़ा है, साढ़े घर कुरान पाक भी है, कभी किसी ने खोल के नहीं वेखिया। बाकी जुर्म तो एक पासे, कला ही जुर्म बहुत बड़ा है। साढ़े घर की पिया है कुरान शरीफ, अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कलाम खोलदा। मुझे हजरत कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं है, 96-97 में जब फजर की नमाज पढ़ने के लिए अबू जी के साथ जाना ना, तो जो फजर पढ़ के वापस आना, तो जब गली में दाखिल होना तो तकरीबन हर गली से तिलावत कुरान करीम की आवाज़ आया करती थी। कोई मैं आपको 20 साल पीछे, लेकिन उन्होंने दसा पिंडां दे पिंड सुते ने, शहरों के शहर सुते ने, महल्लियां दे महल्ले सुते ने, दादा सुता है, दादी सुती है, माँ सुती है, प्यो सुता है, बच्चे सुते ने। और दुख की बात हजरत साहब ये है, 4:20 पे मेरे मस्जिद, जहाँ अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है, मेरा अल्लाह देता है, मैं पढ़ता हूँ, नमाज हो रही है, 4:20 के अल्लाह वास्ते उठना सी। ठीक है, घंटे बाद हजरत जी बच्चियां ने स्कूल जाना, सारे ने उठ पड़ना, लेकिन 1 घंटा पहले उठना
اور میری نہیں سمجھ آئی حضرت تو 1 گھنٹہ سو کے کیڑا سامان تلے لینا کیڑا تی مار لیا سو کے ٹھیک 1 گھنٹے بعد 5:20 تے 5:30 پونے 6 اٹھ پہ سارے دودھ لین جا رہے ہیں دہی لین جا رہے ہیں بریڈ لین جا رہے ہیں انڈے لین جا رہے ہیں روٹی لین جا رہے ہیں ماں بھی اٹھ پئی ہے پیو بھی اٹھ پے اور اللہ دے وہ 1 گھنٹہ پہلے جب مالک نہیں اٹھ پہ تو کی جانا سی تنڈا کی کٹ لیا جس گھنٹہ سو کے کھ بھی نہیں ہے 1 گھنٹہ پہلے اٹھ پہ پھر وہ رونقاں ویکھدے پھر وہ باراں ویکھدے کتنے پتر پریشان ہو اسپیشل تم جتنے جوان بچے بیٹھے کدی کسی ایم این اے کل کدی کسی ایم پی اے کل کدی کسی ناظم کل کدی کسی نیب ناظم کل کدی کسی کل کدی جی سفارش کر دو جی انہوں کہہ دو انہوں کہہ دو اوے حضور نے اتنا تمہیں دیا تمہیں کسی کے پاس جانے کی لوڑ میرے سونے نبی نے فرمایا جو نماز فجر پڑھے نماز فجر پڑھ کے اللہ کی رضا کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کرے فرمایا اس دن کے اس کے سارے کام اللہ کے ذمہ ہیں اور میرے جوانوں جس کے کام اللہ اپنے ذمہ لے لے پھر اس کو کسی بندے کی لوڑ ہے لیکن دکھ ہے وے سویرے سورہ یاسین نہیں پڑھنی سارا دن اینا دے بویاں تے چکر لائی جانے یاسین سویرے اٹھ کے پڑھنی سارا دن نظر صاحب اینا دے بویاں تے پہ جی کرنا ہے سویرے سورہ یاسین پڑھنی پتر نہیں ایس پاسے آؤ ایس پاسے اٹھو فجر ویلے اور کھولو اللہ دی کتاب کھولو اللہ کا کلام اور پھر دیاں برکتاں دیکھو پہلے ساڑیاں ماواں کوئی ایڈیاں پڑھیاں نہیں سن حضرت بی اے ایف اے ایم اے لیکن حضرت جی ان پڑھ ہو کے بھی بڑیاں پڑھیاں ساڑیاں پڑھ تے گئیاں نے لیکن پڑھ کے بھی پڑھیاں سب جڑیاں ساڑیاں ماواں کی کرنا آٹا وضو کر کے گننا آٹا گندیاں نال دروشی پڑھنا سالن پکانا نال سورہ مزمل پڑھنی نال سورہ یاسین پڑھنی روٹیاں پکانیاں نال سونے تے درود پڑھنا حضرت صاحب او سالن دے بھی کی کہنے اس روٹی دے بھی کی کہنے لیکن ہن پہلے حضرت ایک کماندا ہوندا سی سارے کھاندے سے ہن سارے کمان ڈے نے لیکن پوری پیندی وجہ کی برکت اٹھ گئی پہلے ماما سیر اٹھ پڑنے اللہ میری ماں جی پہ لاکھوں کروڑوں رحمتوں کا نزول کرے میں کلا پتر شادی تو 17 سال بعد ہویا کنا کا لاڈلا ہوں گا تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے جسے تاڑی سوچ مکے میرے لاڈو تو شروع ہوندے لیکن کردہ قانون سی جدن فجر نہیں پڑھی تے سیرے اٹھ کے قرآن نہیں پڑھیا ناشتہ لبنا اور پکی سی حضرت دوپہرے پاویں ڈبل کھوا چھڑنی لیکن پھر سیرے کھانا دینا کھ بھی میں وہ دین نہیں دے سکتا اللہ نے مجھے ایسی سونی ماں دیتی مینوں مسجد دا راہ وکھا گئی میرا یارانہ قرآن نہ کروا چھڑے میں وہ دین دے سکتا اللہ صاحب کلا پتر سا کلا کوئی اور نہیں کھانا لیکن قانون کی سی جب فجر نہیں پڑھی نا سستی آ گئی امی نے ٹایا نہیں اٹھے اور کھولیا قرآن شریف نہیں تو جو مرضی ہے پاویں تو کلا ہے پاویں 17 سال بعد ہویا ہے کھان نو روٹی لبنی اللہ کرے میری بہنوں اور ماؤں میں یہ درد واپس آ جائے اپنے بچیاں نو نمازی کرن اپنے بچیاں نو دین والا بنانا اپنے بچیاں نو قرآن والے پاسے لے آنا وہ تو ساڈا ہی قصور ہے نا اے حضرت صاحب اسی ہیں نا جڑے بیٹھے تھے سانو پھر کو رب یاد ہے گناہ کریے رو بھی لینے ہیں لیکن ادھر سب ڈر انہاں بچیاں نو لگتا ہے انہاں دا کی بنے گا کیونکہ آؤ بد نصیب نے جنہاں دے ماں پیو ہسی ہیں جنہاں نو رب یاد میرے پاس جمعے والے دن نا بچے لے کے آتے ہیں ماں باپ مسجد میں اب تو خیر نہیں آتے جمعے والے دن ڈھیر لگا ہوتا تھا پیو آنے بچے پڑھے دن اے مصباحی صاحب دم کر دیں کی ہویا ہے موبائل نہیں چھڑتا انہوں نے کو موبائل چھڑانے والا دم ہے تو جو ہوئے بھی تو میں پھر بھی نہ کرتا اور میں نے آج تک کبھی کسی بچے کو دم نہیں کیا میں نے ہمیشہ بچے کو کہا پتر تو اٹھ ابو جی ادھر آؤ کیونکہ دم ڈاڈا بڑھتا ہے زیادہ بڑھتا کیونکہ صاحب انہوں نے ہمارے ہاتھوں میں موبائل کے علاوہ دیکھا کیا ہے امی موبائل ابو موبائل داد کے گئے دادا موبائل دادی موبائل تائی نو ملن گے تائی موبائل چاچی نو سلام کرن گے چاچی موبائل پھوپھی دے کمرے گئے پھوپھی موبائل تایا ابو آئے تایا موبائل چاچو آیا چاچو موبائل نان کے گئے نانا ابو موبائل نانی موبائل مامی موبائل خالہ موبائل ماما موبائل بچے نے کیا پتہ نہیں کی یہ سارے نے پڑھے انہوں نے بھی پڑھ لے کاش کبھی حضرت ہم نے قرآن پکڑا ہوتا آج ہمارے بچوں کے ہاتھ میں بھی قرآن ہونا تھا
आज हमारे बच्चों के हाथ में भी, और कहना कोई बुजुर्ग थे मछली पकड़ने चले गए बच्ची को साथ लेके, वो मछली पकड़ते जाते और अपनी बच्ची को पकड़ाते जाते, उनको नहीं पता पीछे क्या चल रहा है। वो बच्ची क्या करती, मछली देखती और देख के फिर पानी में वापस। दोपहर गर्म हो गई, सूरज बिल्कुल ऊपर आ गया, उन्होंने मछली पकड़ने का सामान लपेटा और अपनी बेटी को कहते पुत्र दिखा तो सही कितनी मछलियाँ हुई। उन्होंने कहा अबू जी मछली तो कोई नहीं। उन्होंने कहा मैंने तो इतनी पकड़ी थी। उन्होंने कहा मैं पानी जी वापस उड़ चुकी। उन्होंने कहा बेटा वो क्यों। अब देखो बच्ची क्या कहती, कहती बाबा आप नहीं रोज सुबह में कहते कभी अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना होना, क्योंकि वही मछली जाल में फंसती है जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाती है। किथे गए हो प्यो, किथे गई हो मामा, आप ऐसी गाफिल अगों साढ़े बच्चियां का भी। कहने लगी बाबा आप नहीं कहते कभी अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना होना, क्योंकि उसी दरख्त पे कुल्हाड़ा चलता है जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल होता है। बाबा आप नहीं कहते कभी अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना होना, उसी जानवर के गले पे छुरी चलती है जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाती है। बाबा कहने लगे पुत्र सारियां गल्लां ठीक ने, लेकिन मछलियां वापस क्यों सुट चढ़ी हैं। तो बच्ची कहती है बाबा मैंने इसलिए मछलियां फेंक दी, क्योंकि जब आप मुझे मछली पकड़ के देते थे तो मैं समझ जाती थी कि आज इसने अल्लाह का जिक्र नहीं किया, ये उसी की नहुसत है कि जाल में फंसी है, और इसलिए फेंक दी कि हमने नहीं खानी गाफिल मछलियां, कहीं गाफिल मछलियां खा के हम भी गाफिल ना हो जाए। अल्लाह या रसूल अल्लाह इसलिए पुत्र अल्लाह की तरफ आओ, दीन की तरफ आओ और अपने दिल की तरफ आओ। फरमाया जिवें दिलों नूं जंग लगता है, लोहे नूं जंग लगता है, दिलों नूं भी लग जाता है। हर की सोने महबूब जब लोहे को जंग लगता है तो हम मुख्तलिफ तरीकों से उतारते हैं। दिलों नूं लग जाए तो किवें लाना है, पता लगा लगता भी है तो लैंदा भी। फिर मैं जब दिलों को जंग लग जाए तो कुरान पढ़ के उतारना, मौत को याद करके उतारना। अब वो साहब लान नहीं और जिंदगी का मजा नहीं है जी। इस जंग आलूद और काले दिल ने हमसे सब कुछ छीन लिया। जिंदगी है लुत्फ ही कोई नहीं, रिश्ते हैं मोहब्बतें कोई नहीं है जी। लड़े दे हैं सारे भरा ना लड़े हैं, भैन ना लड़े हैं, मुहल्लेदार ना लड़े हैं, वो चले हो लड़न आए। कितने कुरान च लिखा है जी कि असं तुम भेजा है इतने कि वेखिए तुहाडा भी चंगा किहड़ा लड़ लैंदा। लिखा कुरान कि तुहानूं असीं तां भेजिया वेखिए तुहाडे विचों मुक्की किहड़ा चंगी मार लैंदा। अय्युकुम अहसनु अमला, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਭੇਜਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਵੇਖੀਏ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਇੱਥੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਲੜਨ ਦੱਸਣਾ, ਲੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣੀਆਂ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਚੁਗਲੀ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਗਿਬਤ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਕਤਾ ਤਾਲੁਕੀ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣੀ, ਮਾਫ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਦਰਗੁਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਪੀ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਪਰਦਾ ਪਾ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। साहब इसलिए भेजा, बिल्कुल उल्ट हो गया। लड़ाई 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 लड़ाई, वे बेगानिया ने नहीं सी लड़ना, अपने नाल लड़ पे। कितना साहब सोना रिश्ता भाई का, क्योंकि एक तो टाइम नहीं है, दूसरा मैं मुनासिब इसको नहीं समझता। दिल करता है सब एक एक उठावा और वेखी भला इतने किन्ने भरा ने जिहड़े अपने भरावां नाल बोलदे ने लड़े। अल्लाह इतना खूबसूरत रिश्ता भाई का रिश्ता, जब रिश्तों की बात आई, मोहब्बतों की बात आई, अल्लाह ने तीसरा नंबर दिया भाई को।